प्रोफेसर हकीम या मोहम्मद खलील एक नई वीडियो के साथ आपके पास हाजिर है। नाजरीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसे अहम मौजू पे जो कि बड़ा अहम है और हर बंदे की ख्वाहिश है और सदियों से इस पे बहस होती आ रही है। और वो मौजू है कि क्या बुढ़ापा जो है वो काबिल इलाज है? क्या बुढ़ापे को रोका जा सकता है? क्या हम अपनी उम्र से कम नजर आ सकते हैं? क्या जवानी को, अपनी सेहत को लंबे अरसे के लिए बरकरार रखा जा सकता है? तो नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की मुफीद वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। नाज़रीन, जवान रहना, सेहतमंद रहना, जवान नजर आना हर मर्द औरत हर इंसान की ख्वाहिश है। इसके लिए लोग लाखों रुपए लगाते हैं। कुछ लोग क्रीमें इस्तेमाल करते हैं चेहरे को खूबसूरत रखने के लिए, जवान नजर आने के लिए। कुछ लोग ट्रांसप्लांट करवाते हैं अपने जवान नजर आने के लिए। कुछ लोग कलर का इस्तेमाल करते हैं बालों में, जब वो सफेद आते हैं कि हम जवान नजर आए, अपनी उम्र से कम नजर आए। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो प्लास्टिक सर्जरी करवाते हैं अपनी जिल्द को टाइट करने के लिए या अपने आप को जवान नजर दिखाने के लिए। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इंजेक्शन लगवाते हैं जिनके रिजल्ट के तौर पर जिल्द से जुनिया वगैरह खत्म हो जाती हैं और बंदा यंग यंग नजर आता है। तो ये बहुत से तरीके हैं जिस पे इंसान सदियों से रिसर्च भी करता आया है, जुस्तजू भी करता आया है। तो क्या ये तरीके कामयाब हैं? तो माइकल जैक्सन जैसे सुपरस्टार भी लाखों डॉलर इस पे खर्च करते थे अपनी जवानी को, अपनी ज़ाहरी खूबसूरती को बरकरार रखने के लिए, और एंड पे उन्हीं मेडिसिन के साइड इफेक्ट के तौर पे उनकी डेथ हो गई और वो हमेशा के लिए इस दुनिया से चले गए। नाज़रीन, ये तरीके इस पे इंसान अमल करता आया है। इसमें बहुत से तरीके नुकसानदेह हैं, जैसे कि माइकल जैक्सन की हमने मिसाल दी, या जैसे कि मेडिसिन का इस्तेमाल, जो केमिकल, प्लास्टिक सर्जरी, इंजेक्शन वगैरह, इनके वक्ती तौर पे तो माशाल्लाह बड़े अच्छे रिजल्ट्स होते हैं, लेकिन कुछ इनमें पेचीदगियां भी नजर आती हैं बाज़ दफ़ा। तो क्या ऐसा मुमकिन है कि कोई ऐसी नेचुरल मेडिसिन हो जिससे हम ये काम ले सकें और उसके साइड इफेक्ट भी ना हो और वो अच्छे तरीके से हमारे जिस्म को यंग रख सके, हमारे सेहत को सलामत रख सके? तो इसके लिए आज हम आपको कुछ मेडिसिन बताएंगे, कुछ टिप्स बताएंगे ताकि आप अपने बुढ़ापे को स्लो कर सकें, इसको लेट कर सकें। बुढ़ापा जो है ये कुदरती अमल है, ये आप इसको रोक नहीं सकते। लेकिन हाँ, अगर आपकी सेहत अच्छी है तो ये डिले हो सकता है। आपकी सेहत, आपने अगर नेचुरल डाइट पे और कुदरत के मुताबिक, असूलों के मुताबिक जिंदगी गुजारी है, तो इसकी रफ्तार स्लो हो सकती है। आपका बुढ़ापा बड़ा अच्छा और सेहतमंद गुजर सकता है। तो हम इसी पे आज बात करेंगे। नाज़रीन, हमारे अलमिया ये है कि हमने फितरत से दूरी इख्तियार कर ली, हमने मजहब से दूरी इख्तियार कर ली, जिसके नतीजे में बीमारियां बहुत ज्यादा आई और हम और हमारी सेहत ज़वाल की तरफ जाना शुरू हो गई। तरह तरह की परेशानियां, टेंशनें, ये हमने खुद ही अपने जुम्मे ले ली और जिसके नतीजे में जब हम टेंशन ज्यादा ले तो फिर हमारे चेहरे पे झुर्रियां भी आती हैं, कई बीमारियां आती हैं, कुछ हार्मोन्स डिस्टर्ब होते हैं जिसकी वजह से हमारी सेहत मुतासर होती है। तो अगर हम इन चीज़ों को कंट्रोल कर लें, ख्वाहिशात को जो आपकी परेशानियों का बायस बनते हैं, इनको लिमिटेड कर लें,
اور فطرت کے قریب جائیں، قدرتی چیزیں استعمال کریں، قدرتی ماحول میں رہنا سیکھیں۔ تو اس کے لیے آپ کو میں بتاؤں گا کہ آپ دین کے نزدیک آئیں۔ ذہنی سکون بہت زیادہ ہے اللہ کے ذکر میں، اسلام میں۔ لمبا سجدہ کریں، لمبا سجدہ جب آپ کریں گے تو انشاءاللہ بلڈ سرکولیشن جو چہرے کی طرف آئے گی، آپ کا چہرہ فریش نظر آئے گا۔ ویسے بھی جب آپ 5 وقت وضو کرتے ہیں تو آپ کا چہرہ جو ہے فریش، ایک روحانی سی کیفیت چہرے پہ نظر آتی ہے، ہلکا سا نور کا جھلک نظر آتی ہے۔ آپ 5 وقت وضو کرتے ہیں تو نماز کے لیے، تو آپ کے چہرے سے جتنی آلودگی ہے، چاہے وہ ظاہری ہے یا باطنی ہے، وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو سجدہ کیجئے، لمبا کیجئے، لیکن ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم جلدی جلدی سجدے میں جاتے ہیں، ایسے جیسے ہم خدا پہ کوئی احسان کر رہے ہیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ میرا بھائی، خشوع کے ساتھ سجدہ کیجئے، عاجزی کے ساتھ سجدہ کیجئے، سجدے میں ٹھہریں اور تسبیحات کو لمبا کریں، زیادہ پڑھیں۔ ہم 3 دفعہ بھی پورا نہیں پڑھتے اور اٹھ جاتے ہیں، کم از کم 11 مرتبہ، کم از کم، اس سے زیادہ پڑھے تو اور زیادہ۔ تو اس میں پھر سجدہ لمبا کرنے سے آپ کے چہرے پہ جو بلڈ سرکولیشن بہتر ہوگی، آپ کا چہرہ بھی اور جھریاں بھی کم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ دوسرا، قدرتی سکون ہوگا آپ کے چہرے پہ۔ اس کے علاوہ ایکسرسائز کریں، محنت کریں۔ ہم نے بیٹھنا شروع کر دیا، برگر شوار میں شروع کر دیے، غیر قدرتی خوراکیں شروع کر دی، ایکسرسائز چھوڑ دی، جس سے جسم بندہ ہو گیا، موٹا ہو گیا، بیماریوں کی ماجگاہ بن گیا۔ میڈیٹیشن، مراقبہ کریں، یہ ہمارے لیے بہت زبردست ہے، ہماری ٹینشنوں کو کم کرتا ہے، ہمارے ذہنی صحت کو بہتر کرتا ہے، ہمارے چہرے کے خد و حال کو بہتر کرتا ہے، ہمارے چہرے پہ ایک سکون سا نظر آتا ہے۔ تو یہ تھی کچھ ایکسرسائز وغیرہ، کچھ چیزیں جو کہ ہم اپنی زندگی میں یوگا وغیرہ کریں۔ یوگا سے آپ کا جو ہے وہ بڑھاپا بہت ڈیلے ہو جائے گا، بیماریاں کم ہو جائیں گی۔ تو آج ہم آپ کو ایک ایسی میڈیسن بتاتے ہیں جس کو آپ اگر ریگولر استعمال کریں تو آپ انشاءاللہ بڑھاپے کو شکست تو نہیں میں کہہ سکتا، ڈیلے ضرور کر سکتے ہیں، بڑھاپا صحت مند گزار سکتے ہیں۔ جوانی کا جو پیریڈ ہے وہ زیادہ، آپ کا صحت مند کا پیریڈ زیادہ ہوگا۔ تو جب میں نے بھی اس کو مٹیریا میڈیکا میں پڑھا تو میں بھی ایک دفعہ حیران ہوا کہ ایسی میڈیسن بھی ہیں۔ تو جب اس پہ ریسرچ کی تو واقعی وہ میڈیسن بہت سادہ سی تھیں، سستی، عام ملنے والی، لیکن ان کے رزلٹ ماشاءاللہ بڑے میجیکل تھے۔ تو ہومیوپیتھی میں ایک میڈیسن ہے گلیسریزا گلابرا۔ اس کے متعلق میں ابھی آپ کو پیج بھی شیئر کر دیتا ہوں، جو مٹیریا میڈیکا بڑی اتھینٹک بکس ہے۔ تو اس میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ یہ گلیسریزا گلابرا جو ہے یہ جوانی کو بھی برقرار رکھتی ہے، بڑھاپے کو دیر سے آنے دیتی ہے، اور لمبی عمر پانے کا اس میں ایک راز ہے۔ لمبی عمر یہ نہیں ہمارا بطور مسلمان عقیدہ ہے کہ جتنے سانس لکھے ہیں وہی ہے، اس سے زیادہ کم یا زیادہ نہیں ہو سکتے، لیکن اگر وہ جتنی عمر آپ کی لکھی اگر وہ صحت مند گزاریں تو اس سے مراد ہم بیماریوں سے بچے رہیں، تو یہی لمبی عمر ہے۔ اگر آپ بیمار ہو جاتے ہیں جوانی میں اور آپ کا بڑھاپا بھی بیماری میں گزرتا ہے تو یہ تو لمبی عمر، یہ تو آپ اپنی عمر کم کرنے والی بات ہے، ایک اذیت میں گزارنے والی زندگی ہے۔ لمبی عمر سے مراد صحت مند بڑھاپا، صحت مند آپ کی زندگی ہے۔ تو گلیسریزا یہ آپ ہومیوپیتھی اسٹور سے لے لیں، اس کے 10 سے 15 قطرے صبح شام اپنی روٹین بنا لیں، یہ استعمال کرتے رہیں اور استعمال کر رہے اور ریگولر استعمال کریں، دیکھیں آپ کو کتنے اچھے اس کے ریزلٹس ملتے ہیں۔ تو جو ہمارے اطباء حضرات ہیں ان کے لیے دلچسپی
की बात यह है कि ग्लिसरीदा ग्लाब्रा जो है वो हमारी मेडिसिन है, मलट्ठी एक आम मिलने वाली दवाई है। ये पानों के दुकानों पे मिलती है, पंसार की दुकान पे मिलती है, खांसी के लिए लोग इस्तेमाल करते हैं, बलगम के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा ये और बहुत से सुजाक में इसका इस्तेमाल होता है और बहुत ज्यादा अमराज में इसका इस्तेमाल होता है। लेकिन इसका सबसे जो मैंने ये देखा, ये बुढ़ापे को देर से आने देती है, जवानी को बरकरार रखती है, लंबी उम्र पाने का इसमें राज है और एक सेहतमंद जिंदगी गुजारने का राज है। इसको इस्तेमाल करें। अगर आप होम्योपैथी में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसको मदर टेंचर में 10-15 करते सुबह शाम लें। अगर आप इसको हर्बल में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो ले लें, उसको मुकश्शर कर लें, मुकश्शर उसका छिलका हल्का हल्का ऊपर से रगड़ लें और उसको फाइन पाउडर करके वो अपने पास डब्बे में महफूज रखें। वो आप दो कुमाशा सुबह शाम रूटीन में इस्तेमाल करते रहें तो आप ये सारे फायदे इससे हासिल कर सकेंगे। इसी के साथ से इजाजत चाहूंगा। खुश रहिए, सेहतमंद रहिए, गमों को आहिस्ता आहिस्ता कम कीजिए, परेशानियों को, नाजायज ख्वाहिशों को, हसद को अपनी जिंदगी से कम कीजिए। यही सेहत का राज है, यही लंबी जवानी का राज है। अस्सलाम वालेकुम।